बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालबात, आज का हमारा लेक्चर करेंसी नोट की आप बीती पर मुश्तमिल है। हाज़िर खिदमत है प्रोफेसर चौधरी मोहम्मद शरीफ आराई। अज़ीज़ तलबा व तालबात, कोई भी आप बीती आए उसमें सबसे पहले ये एक पैराग्राफ ज़रूर लिखें। पैराग्राफ में जहाँ पर तिरछी लकीर यानी स्लैश का इस्तेमाल किया है, उसमें से आपने मुज़क्कर और मुअन्नस के लिहाज से सिर्फ उससे मुताल्लिक़ा लफ्ज़ और फ़ेल लिखना है। पैराग्राफ है, मुझे इस तरह ना देखिए क्योंकि मेरे माजी और हाल में अब बहुत फ़र्क है। मैंने ज़िंदगी के पस्तो बुलंद को देखा है और यहाँ तक पहुँचा हूँ या यहाँ तक पहुँची हूँ। मुज़क्कर और मुअन्नस के लिहाज से मेरी अफसुर्दगी पे ना हंसिए, मुझे भी कभी अपनी खूबसूरती और दिलकशी पे नाज था, मगर हालात व हादसात ने मुझे इस नौबत तक पहुँचा दिया। अब तो सिर्फ किस्मत पर रोने के सिवा कुछ नहीं। कभी मैं भी अपनी खुशकिस्मती पर नाज करता था या नाज करती थी और मुझ में खुददारी थी, मगर अब याद माजी एक तल्ख हकीकत है जो रोज़ाना दिल में तलवारें और बर्छियाँ चला देती है। किसी शायर ने क्या खूब कहा, याद माजी अजाब है या रब, छीन ले मुझसे हाफिज़ा मेरा। मैं तो अब अपनी ज़िंदगी के बाकी मांदा लम्हात तन्हाई और माजी के सहारे जी रहा हूँ या जी रही हूँ। अगर आपको मेरी दर्द भरी कहानी सुननी है तो इसके लिए हौसला और दमे जिगर पैदा कीजिए। सुनिए मेरी आवारगी की दास्तान, सुनिए मेरी आवारगी की दास्तान। मैं था कहाँ और किस तरह पहुँचा यहाँ। मैं एक फटा पुराना और बोसीदा करेंसी नोट हूँ। मेरी असल रंगत यकसर तब्दील हो चुकी है। अब मुझ में वो पहले जैसी दिलकशी और रानाई नहीं रही। इस वक्त कायदे आज़म की तस्वीर को पहचानना और मेरा नंबर सही तौर पर पढ़ना इंतहाई दुश्वार और मुश्किल है। इस वक्त कोई मुझे कबूल करने को तैयार नहीं, मगर मेरी पहले ये हालत न थी जो इस वक्त आप देख रहे हैं। मेरी खिदमत का दायरा कार कई सालों पर मुहीत है। मुझे अभी तक अपनी जवानी और उरूज का ज़माना याद है। मैं एक बिल्कुल नए बंडल की सूरत में प्रेस में पड़ा था। उस वक्त मेरी आबोताब काबिल दीद थी। मुझ पर चांद सितारा भी नुमाया और रोशन था और बाकी इबारात व तस्वीर भी पूरी चमक दमक रखती थीं। जब मैं नया बंद संवर कर मंजर आम पर आया तो मैं चमकदार भी था और नक्शो निगार से आरास्ता भी। उस वक्त मेरी खुशी की इंतहा न रही। मैं दीगर नए नोटों के साथ चंद दिन प्रेस में पड़ा रहा, फिर वहाँ से मुझे पुलिस के सख्त पहरे में स्टेट बैंक भेज दिया गया। यहीं से मेरी अमली ज़िंदगी का आगाज़ हुआ। स्टेट बैंक से नेशनल बैंक भेज दिया गया। 2 दिन वहाँ पड़ा रहा, फिर एक साहब चेक कैश कराने बैंक आया और बैंक कैशियर ने नोटों के 4 बंडल उसके हवाले किए, जिनमें मैं भी शामिल था। वो साहिब तमाम रकम बैग में डालकर घर ले गए। बड़े नोट अपने सेफ में रखे और छोटे नोट अलग करके जेब में डाल दिए। उनमें मैं भी मौजूद था। उसने पैकेट से पहला नोट अलग करके अपने बेटे को दे दिया। ये भी मैं ही था। बच्चा मुझे हाथ में पकड़े दुकान ले गया और कोई शय खरीद कर मुझे दुकानदार के हवाले कर दिया। दुकानदार ने मुझे अपनी पेटी यानी बॉक्स
یا غلہ میں ڈال دیا۔ اس پیٹی میں اور بھی کئی بوسیدہ نوٹ اور سکے موجود تھے۔ اس وقت میری سج دھج قابل دید تھی۔ میری دیدہ زیبی اور رعنائی کو دیکھ کر اس باکس میں موجود نوٹ اور سکے مجھے رشک کی نگاہوں سے دیکھنے لگے۔ میں ایک دن اور ایک رات اسی پیٹی میں پڑا رہا۔ مجھے پرانے نوٹوں اور گندے سکوں سے گھن آتی تھی۔ میں انہیں اپنے سے کمتر سمجھتا تھا۔ جہاں تک سکوں کا تعلق ہے وہ سب مالیت میں مجھ سے کم تھے۔ البتہ اس باکس میں بڑی مالیت کے چند نوٹ بھی موجود تھے، مگر مجھے اپنی دیدہ زیبی، خوبصورتی اور نئے پن پر فخر تھا، اور ان میں سے کچھ میری آب و تاب پر جلتے تھے اور مجھ پر طرح طرح کی آوازیں کستے تھے۔ لیکن ایک عمر رسیدہ نوٹ نے نہ صرف انہیں ایسا کرنے سے روکا بلکہ وہ مجھ پر بہت مہربان تھا۔ اس نے مجھے نصیحت کی کہ میں دیگر نوٹوں کو عزت کروں اور اپنی عارضی خوبصورتی، دلکشی اور رعنائی پر ناز نہ کروں۔ اس نے کہا کہ یہ تمام بوسیدہ نوٹ بھی کسی روز میری طرح خوبصورت، دلکش اور دیدہ زیب تھے، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اور استعمال کے باعث آج ان کا یہ حال ہوا ہے۔ ایک وقت آئے گا جب میری بھی ایسی ہی حالت ہوگی۔ اس نے کہا کہ یہ وقت تم پر بھی آنے والا ہے۔ اس کی نصیحت کا مجھ پر گہرا اثر ہوا اور میں سوچنے لگا کہ واقعی مجھے اپنے رویے میں تبدیلی پیدا کرنی چاہیے۔ اگلے روز دکاندار نے مجھے پیٹی سے نکال کر ایک گاہک کے حوالے کیا۔ اس نے مجھے اپنے پرس میں رکھ لیا، لیکن گلی میں گزرتے ہوئے اس خاتون نے جب اپنے پرس میں سے ایک ضروری کاغذ نکالنا چاہا تو ساتھ میں بھی نکل آیا اور اس خاتون کی بے خبری میں زمین پر گر پڑا۔ کچھ دیر وہاں بے یارو مددگار پڑا رہا۔ اتفاق سے ایک میلے کچیلے کپڑوں میں ملبوس ایک لڑکا وہاں سے گزرا اور اس نے مجھے اٹھا لیا۔ وہ مجھے اپنے گھر لے گیا اور اپنی ماں کے حوالے کر دیا۔ مجھے پا کر عورت کی آنکھوں میں چمک پیدا ہوئی، کیونکہ وہ کافی غریب تھے اور وہ میرے بدلے یعنی میرے عوض ضرورت کی چند اشیاء ضرور خرید سکتے تھے۔ مجھے اس بات پر خوشی ہوئی کہ میں کسی مجبور کے کام آیا۔ اس عورت نے سودا سلف کے بدلے مجھے ایک دکاندار کے حوالے کیا۔ ایک دن بعد کسان سودا خریدنے آیا۔ دکاندار نے بقایا رقم کے ساتھ مجھے بھی اس کے حوالے کیا، جس نے گھر لے جا کر مجھے ایک گٹھڑی میں باندھ دیا اور ایک تنگ و تاریک کمرے کے کونے میں رکھ دیا، جہاں میں کئی ہفتوں تک پڑا رہا اور آخر کار پھر بازار پہنچا۔ بازار میں چند روز تک مختلف ہاتھوں میں گردش کرنے کے بعد آخر کار ایک بار پھر میں بینک پہنچا اور یہ کہ ایک دکاندار رقم بینک میں جمع کرانے گیا۔ میں بھی اس رقم میں موجود تھا۔ 2 دن تک بینک میں پڑا رہا، پھر ایک افسر بینک پہنچا اور دیگر نوٹوں کے ساتھ مجھے بھی اپنے نرم و نازک ہاتھوں میں تھاما۔ گھر آ کر افسر نے مجھے سودا سلف لانے کے لیے اپنے گھریلو ملازم کے حوالے کیا۔ ملازم نے مجھے ایک پھل فروش کے حوالے کیا۔ اس نے مجھے اپنی پیٹی میں ڈالا، مگر اگلے روز پھل فروش نے وہاں سے نکالا اور فروٹ منڈی میں لے جا کر ایک آڑھتی کے حوالے کیا۔ اس طرح میں کئی سالوں تک بینک، دکانداروں اور گاہکوں کے مابین گھومتا رہا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اور زیادہ استعمال کے باعث مجھ میں وہ پہلی چمک دمک نہ رہی۔ میری اصل رنگت زائل ہو چکی تھی، حروف مدھم پڑ گئے۔ کچھ عرصہ بعد تو میری پہچان بھی مشکل ہو گئی۔ ایک دن ایک گاہک نے
दुकानदार को देना चाहा, लेकिन शुकुक व शुबहात जाहिर करते हुए उसने लेने से इनकार कर दिया। लाख यकीन दहानियों के बाद उसने मुझे गाहक से ले लिया। वो वक्त मेरे लिए बड़ा जिल्लत आमेज था। फिर कई दिनों तक उस दुकानदार के पास रहा और माबाद उसने दीगर नोटों के साथ बैंक में जमा करा दिया। नेशनल बैंक ने मुझे नाकारा और नाकाबिल इस्तेमाल नोटों के साथ स्टेट बैंक इरसाल कर दिया, जहां मैं एक स्टोर के कोने में पड़ा हूं और न जाने कब तक पड़ा रहूंगा। न जाने मेरा अंजाम क्या होगा। वल्लाहु आलम, अल्लाह ही जानता है। यादे माजी अदाब है या रब, छीन ले मुझसे हाफिजा मेरा। उर्दू प्रोफेसर यूट्यूब चैनल उर्दू लेक्चर सीरीज के साथ के आज के लेक्चर के साथ उर्दू प्रोफेसर यूट्यूब चैनल से प्रोफेसर चौधरी मोहम्मद शरीफ आराई आपसे इजाज़त चाहता है। देखते रहिए उर्दू प्रोफेसर यूट्यूब चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। घंटी के निशान को भी ज़रूर दबाएं ताकि हर नए आने वाले लेक्चर से आपको आगाही मिलती रहे। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।